اسٹارٹ ہو گیا ایک منٹ رکو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. اما بعد. آج باسی عید ہے اور اللہ کا شکر ہے کہ ہم چند احباب یہاں پہ مجلس گرم کیے ہوئے ہیں اور سب کی یہ دلی خواہش ہے کہ حافظ خالد صاحب سلمہ اللہ تعالی کچھ بہترین نظم سنائیں. اس لیے میں حافظ خالد صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ کوئی مجلس کو گرمانے والی گیت یا نظم یا سوہر یا لوری چاہے جو سنائیں. ہر طرف ہے خون ریزی، ہر جگہ تباہی ہے. بہت خوب بہت خوب. ہر طرف ہے خون ریزی، ہر طرف ہے خون ریزی، ہر جگہ تباہی ہے. جرم کی عدالت ہے، جرم کی گواہی ہے. جرم کی عدالت ہے، جرم کی گواہی ہے. بحر و بر میں جاری ہے سیل ایک فسادوں کا. بحر و بر میں جاری ہے سیل ایک فسادوں کا. پاس بنے عالم اب مغرب سپاہی بے شک واقعی بہت ہے. اچھے موقع کے حساب سے بھیج دے میرے مولا پھر سے کوئی ایوبی. بھیج دے میرے مولا پھر سے کوئی ایوبی. پھر جہان مسلم پہ چرچ کی تباہی ہے. پھر جہان مسلم پہ چرچ کی تباہی ہے. پارا پارا ہوگا اب یہ نظام ابلیسی. پارا پارا ہوگا اب یہ نظام ابلیسی. ہوگا بالیقین غالب رب کا جو سپاہی ہے. ہوگا بالیقین غالب رب کا جو سپاہی ہے. ہر طرف ہے خون ریزی، ہر جگہ تباہی ہے. چلیے اللہ تعالیٰ اور ترقی عطا فرمائے. مسلم قوم کو کوئی ایسا سربراہ اور لیڈر عطا فرمائے جو پوری دنیا میں امن و امان کا پرچم لہرا سکے، توحید کا پرچم لہرا سکے. اب میں اپنی جگری دوست جانا نہیں، بس آنے چاہو آج ہی تو پڑھنا. بیٹھو بیٹھو بڑا پڑھ کے دو فوٹو جانے تو بس آپ پڑھو. آج سب فوٹو ہی سے
चलो सभी अरे मुस्तफा मौसम अब ज्यादा मस्का न लगवाओ, पढ़ाई करिए। ना याद पढ़ना है क्योंकि आप नहीं नहीं छोड़ दो। नहीं बनाओ बात ना है, लेकिन अब आज रहा है तो फिर नहीं, जो पढ़ते हैं आप लोग पढ़ना जानते हैं उनको लेकर जो हुनर दिया है आज के दौर में तो पढ़ना चाहिए नहीं सर। नहीं हुनर जो दिया अल्लाह ने इसकी कदर करनी चाहिए। बेटा तो पढ़ो। रोशन हुई हर रास्ता रोशन हुआ, हर गली रोशन हुई, हर रास्ता रोशन हुआ, सफ़हे हस्ती का हर एक ज़ाविया रोशन हुआ, सफ़हे हस्ती का हर एक ज़ाविया रोशन हुआ। हज़रत जिब्रील ने जब आपसे इक़रा कहा, हज़रत जिब्रील ने जब आपसे इक़रा कहा, जलवे कुरान से गारे हिरा रोशन हुआ, जलवे कुरान से गारे हिरा रोशन हुआ। अहले मक्का को सुनाई आपने हक की सदा, अहले मक्का को सुनाई आपने हक की सदा, जलवे तबलीग से कोहे सफा रोशन हुआ, बहुत माशाल्लाह बहुत। हर गली रोशन हुई, हर रास्ता रोशन हुआ। देखो बेटी, पिप्पी पुप्पा का जो आइसक्रीम मिलेगा हम सबको, बोले अब्दुल खालिक साहब सबका नगर के हैं, अगर उनको कोई फुफ्फा कह दे तो आइसक्रीम खिलाते हैं। कोई नहीं भाई, जगह लागे थे जे घर पवाई दे तो सबके पूरे गांव का फुफ्फा ला दो भाई। आधे गांव सब के लड़कों को बड़े बना, सबका चला लड़कों को बड़ा बच्चा बना, सबका फोटो अच्छा ले। हाफिज तारिक का उनका सबका, हाफिज खालिद सुहास छोड़ बन रहा ये आप कल ऊपर आ रही हो। अरे अब्दुल्ला रो रहे हैं। हाफिज खालिद और सब ठीक है ना? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। हाफिज तारिक साहब मस्त है माशाल्लाह। हाँ आज बासीत का पता चल रहा है, काश की बलभद्र भी होते। ये हमारे शेख अफरोज साहब मदनी हफिजुल्लाह हैं, ये हमारे मुश्ताक भाई हैं माशाल्लाह। देखते हैं अतीक नेता से कम नहीं दिखते, कैसे वोट नहीं दिए थे। ये तो भाई पूरे गांव के फूफा हो गए अब्दुल खालिक साहब। ये बच्चा जो बैठा है, जब ये फूफा कहता तो उसको आइसक्रीम में खिलाते हैं, मैं फूफा कहता तो नहीं खिलाते मुझे। ये हाफिज शब्बीर साहब के खुसूसी शागिर्द, अल्लाह इनको सदक़े जारिया उनके लिए बनाए, हारून साहब। और तो ये मुतनवा हो या पान खाया है हाफिज जी, पान खाया, वो बेचारा मिस्कीन बिरयानी खा के सो ही गया, देख लीजिए। और ये हमारा लड़का माशाल्लाह अब्दुल्ला हमूद, इधर देखो। और ये रईसुल मजलिस हाफिज नसीम साहब, इधर देखिए हाफिज जी, ये हाफिज शब्बीर साहब हैं। और ये
डब्लू अजीज में शाम साहब मौलाना रहमान सईदी हरहटवी के साहबजादे हैं। अपन अपन से अपन हमारे अब्बू है बोल। हाफिज जी, हाफिज शफी साहब अस्सलाम वालेकुम, ईद मुबारक। और दोस्त क्या हाल है? आज बिरयानी जबरदस्त बनी थी और सूप जो आपको बहुत पसंद है वो भी बना था, लेकिन क्या करें आप तो वहाँ बहुत सारे सूप काट रहे होंगे।